औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानि अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सभी लोगों का मेरा सवाल सलाम कबूल हो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं आप लोगों को सिला रहमी के बारे में बताने जा रही हूँ कि सिला रहमी अल्लाह ताला को कितना पसंद है। ये नहीं कि सिला रहमी सिर्फ आप अपने घर ख़ानदान रिश्तेदारों से करिए या अड़ोसी पड़ोसी से करिए या जिनसे आपको फ़ायदा आप उनसे करिए, ये भी नहीं है। बहुत लोग होते हैं ना कि अरे इनको दो उनको दो उनको दो, हमारे कल को काम आएंगे। ये सिला रहमी नहीं हुई। ये जो है एक दूसरे से फ़ायदा उठाना। सिला रहमी वो करिए जो वाकई आपको लगे कि जिस सिला रहमी से आपके दिल दिमाग में आपको सुकून मिलता हो। जैसे ना कोई चीज़ हम करते हैं तो वो हमको बहुत अच्छा लगता है कि इतनी अच्छी फीलिंग्स आती है कि लगता है कि कितना बड़ा बोझ, कितनी बड़ी चीज़ है। अपने माँ बाप भाई बहन, माँ भाई उनका तो हक़ ही है, लेकिन सिला रहमी भी है। अड़ोसी पड़ोसी घर खानदान रिश्तेदार सबसे बढ़िया। देखिए चलिए आपको सुना रहे हैं और आप लोग से दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, सपोर्ट कर दीजिएगा। मेरी दुनिया है करके है और मैं बहुत सी वीडियो खाने पर भी डाल चुकी हूँ। आप लोग प्लीज़ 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 रिक्वेस्ट है कि आप हमारे सब्सक्राइब बढ़ाने में, वॉच टाइम बढ़ाने में मदद करिए। और ये मेरा जो है ये मत समझिए कि मैं इससे आप लोगों को जो भी, अगर इसमें कोई भी लोग एक वर्ड पे भी कोई अमल कर लेगा, जो अमल करने वालों को भी फ़ायदा, मुझे भी सवाब पहुँचेगा। और मैं सवाब जो हूँ, जो भी मैंने एक काम करती हूँ, मैं अपने माँ बाप और घर ख़ानदान के लिए हमारे इस्लाही सवाब भी पहुँचेगा। इससे किसी को भी फ़ायदा हो रहा है, किसी से या कोई एक लफ्ज़ से भी अच्छे रास्ते पर चलना शुरू कर दिया हो। चलिए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला का इरशाद है कि तुम सब अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न करो, और माँ बाप के साथ नेक बर्ताव करो, कुर्बतदारों के साथ भी और यतीमों के साथ भी और मिस्कीन के साथ भी और करीब पड़ोसी के साथ भी और दूर पड़ोसी के साथ भी, पास में बैठे वालों के साथ भी मतलब सबके साथ आप अच्छा किया। और मुसाफिर के साथ भी, जैसे मान लिया हम लोग कहीं सफ़र कर रहे हों, हम खाना रखे हों या कोई चीज़ कर रहे हों, कोई इस तरह से नहीं है तो हम लोग जो है सोचते हैं अरे क्यों हम दे जाएं, या हम कहीं सब सफ़र कर रहे हैं, बस में कर रहे हैं, कोई इस तरह से आदमी चढ़ गया, उसके पास पैसा नहीं है। क्योंकि मेरे साथ एक बार वाक़या हुआ था, मैं एक बार आ रही थी लखनऊ से फैज़ाबाद, तो मेरे साथ एक बूढ़ा बेचारा चढ़ा, तो उसको थोड़ी दूर चढ़ा तो उससे पैसा मांगा, उससे लोगों ने निकाल दिया, उतार दिया। कंडक्टर उतारने जा रहा था, फिर इत्तफ़ाक़ पता नहीं अल्लाह की मसलिहत रही होगी, नहीं तो हम मतलब मेरा भी, फिर मैंने उसका पता नहीं कहाँ जहाँ भी जा रहा है हमको याद नहीं, मैंने उसको किराया भर दिया। तो जानते हैं हमसे अच्छे लोग, हमसे ज़्यादा पैसे वाले लोग, हम मर्द में हम तो खाली लेडीज़ अकेले थे, तो लोग मेरी बहुत अच्छा किया। आप बताइए, मुझे मतलब खुद भी तो कर सकते थे, जबकि मेरे पास भी था, ये बात नहीं बहुत ज़्यादा नहीं था, लेकिन फ़िलहाल इसी मतलब हम अपनी तारीफ़ नहीं कर रहे हैं, मतलब कि आप लोग बता रहे हैं कि खुदा ना खास्ता कहीं आप लोगों के साथ भी हो तो आप अल्लाह ताला को उसको इस्लाही सवाब करके कर दीजिए। फ़िलहाल जो भी हो, हाँ। और मुसाफिर के साथ भी और ग़ुलामों के साथ भी जो तुम्हारे कब्ज़े में है, हुस्न सलूक से पेश आओ। बेशक अल्लाह ताला ऐसे लोगों को पसंद करता है जो अपने आप को बड़ा और सखी समझते हैं। अच्छा सुनिए, एक हदीस है, हदीस में है हज़रत अबू दाऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए जहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए आप दरूद शरीफ पढ़ लीजिएगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, माँ बाप जन्नत का दरवाज़ा है, बाप जन्नत के दरवाज़ों में बेहतरीन दरवाज़ा, चुनांचा तुम्हें अख्तियार है खुद को उस दरवाजे को ज़ाया ना करो। मतलब कि बाप तो दरवाज़ा है, जब दरवाज़ा ही नहीं खुलेगा, आप माँ बाप के साथ नहीं करेंगे, माँ के पैर के नीचे जन्नत है, लेकिन जब दरवाज़ा ही बंद तो हम जन्नत में जाएंगे कहाँ। मालूम मुझे जन्नत मिल गई थोड़ी देर के लिए, और जब बाप दरवाज़ा खोल ही नहीं रहा है तो कहाँ दरवाज़ा मिलेगा। तो उस दरवाजे को ज़ाया ना करो, मतलब कहने का है उस दरवाजे की हिफाजत करो। अच्छा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ताला रवायत करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ नाम आया आप दरूद शरीफ वसल्लम, कि अल्लाह ताला की रज़ामंदी उनकी वालिद की रज़ामंदी में भी है, जो अल्लाह ताला की नाराज़गी वालिद की नाराज़गी में भी है। हज़रत अबू बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ताला फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाते हुए सुना कि सबसे बड़ी नेकी ये है कि बेटा बाप के इंतकाल के बाद बाप से ताल्लुक़ रखने वालों के साथ अच्छा सलूक करे। यह है सिला रहमी, यानी बाप के इंतकाल करने के बाद, जैसे बाप का जहाँ जहाँ उठना बैठना रहा हो
تو ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرے. لیکن یہ بھی تو مطلب یہ تو خیر صحیح کہا ہے، لیکن ماں باپ کے ساتھ اگر مان لو خدا نہ اور وہ اپنے ماں باپ بھائی بہنوں کے ساتھ سلوک کرو. اب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، جو شخص اپنے والد کے وفات کے بعد ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنا چاہتا ہے جب وہ قبر میں ہیں تو ان کو چاہیے کہ اپنے باپ کے بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. حضرت انیس بن ملک رضی اللہ عنہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اس کی عمر مطلب اس کی عمر دراز ہو جائے اور اس کی روزق میں بڑھا دیا جائے تو اس کو چاہیے کہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرے اور رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ تعالیٰ کی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا اس کے لیے خوشخبری ہے، اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں اضافہ فرمائیں گے. حضرت ابو سید ملک بن رابعہ السعدی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خدمت میں حاضر ہوئے. درود شریف پڑھ لیجیے گا. اللہم صلی علیہ وسلم. قبلہ وسیلہ کے ایک شخص بنے مطلب انہی کے مطلب کوئی قبلے کے انہی کے مطلب خاندان کے یا انہی کے اڑوسی پڑوسی جو بھی رہیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میرے لیے اپنے والدین کے انتقال کے بعد ان دونوں کے ساتھ حسن سلوک کی کوئی صورت ممکن ہے؟ یعنی ماں باپ ختم ہو چکے ہیں تو کیا بھی ان کے بعد بھی ہم ان کے ساتھ جو ہے حسن سلوک یا صلہ رحمی کر سکتے؟ جب ماں باپ ہیں نہیں ہیں تو ہم کس کے ساتھ کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا، ان کے لیے دعائیں کرنا، اللہ تعالیٰ کے لیے ان سے مغفرت طلب کرنا. سمجھے؟ اللہ سے سب سے پہلے تو اپنے والدین کے لیے مغفرت طلب کریے، دعا کرنا. ان کے بعد ان کی وصیت کو پورا کرنا. جن لوگوں کی وجہ سے رشتہ داری ہے، مطلب ان کی والدین سے جن سے رشتہ داری ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور دوستوں کا اکرام کرنا. حضرت ملک یا بن ملک رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، جس شخص نے اپنے والدین یا ان میں سے کوئی ایک کو پایا ان کے ساتھ بدسلوکی کی. ہم لوگ بھی بہت گناہ گار ہیں، ہم لوگوں نے بہت گناہ کیا. آج معافی مانگتے، اللہ معاف کر دے ہم سب کو، اللہ ہمیں ہدایت دے. جتنی توبہ کرے گناہ ہم لوگ بہت اچھے نہیں، ہم بھی بہت گناہ گار ہیں. ساتھ بدسلوکی کی تو وہ شخص دوزخ میں داخل ہوگا اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے دور کر دے گا. جو کوئی مسلمان کسی مسلمان غلام کو آزاد کرے، یہ اس کے لیے دوزخ سے بچاؤ کا ذریعہ ہوگا. مطلب اب تو غلام ہے نہیں، لیکن جو ہمارے یہاں گھر میں جو کام کرنے والی، جھاڑو پوچھا کرنے والی، جس سے بھی ہم کام کرواتے ہیں، ان کے ساتھ ہمیں صلہ رحمی کرنا چاہیے. کبھی آتی ہیں ایک دم بھوک لگی ہے، آپا کھانا دے دو، بھابھی کھانا دے دو، تو ہم سوچتے ہیں ارے ہم ان کے لیے کھانا بنانے جائیں. لیکن آج کل جو بھی ہیں، جو لوگ انہیں نوکر رکھا ہے، ان کے پاس تو اتنا اللہ نے دیا ہے نا کہ ایک خوراک کچھ نہیں تو روٹی ہے تو آٹا فریز رکھے ہیں، ایک روٹی بنا کے دے دو. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت پانے والوں میں سے بنائے. دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ہدایت پانے والوں میں سے بنائے، ہدایت ملے ہم لوگوں کو اور نیکی کی طرف. یہ دعا مانگو، ہدایت مانگو، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت پانے والوں میں بتائے. اے اللہ تعالیٰ ہمیں نیک و صالح بنا دے. ہمارا کام مانگنا، اللہ تعالیٰ کب ہماری دعا کو قبول کر لے گا؟ ہمارے بچوں کو بھی، سب کے لیے دعا مانگنا ہمارا کام ہے، پورا بھی انشاءاللہ تعالیٰ کرے گا. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی ذلیل و خوار ہو، پھر ذلیل و خوار ہو، پھر ذلیل و خوار، 3 بار عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ذلیل اور خوار سے مطلب کیا؟ آپ کا ارشاد کیا مطلب ہے؟ مطلب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 بار انہوں نے کہا تو کسی نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا مطلب کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جو اپنے ماں باپ میں سے کسی ایک یا دونوں کو بڑھاپے کی حالت میں پایا اور ان کی خدمت کر کے ان کا دل خوش نہیں کو جنت میں کبھی داخل ہوں گے. اللہ ہمیں بچائے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے دریافت کیا، میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ سب سے زیادہ کون حقدار ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری ماں. اس نے پوچھا پھر کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تمہاری ماں. انہوں نے پھر پوچھا کہ پھر کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری ماں. یعنی آپ نے 3 بار کہا. انہوں نے پوچھا کہ پھر کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار فرمایا. پھر پوچھا آپ اس کے بعد کون ہے؟ پھر فرمایا تمہارا باپ. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا تعالیٰ روایت کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں سویا
میں سویا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ میں جنت میں ہوں، میں نے وہاں کسی کو قرآن پڑھنے کی آواز سنی، میں نے کہا یہ کون ہے جو جنت میں قرآن پڑھ رہا؟ فرشتوں نے بتایا یہ حارثہ بن نعمان ہے۔ ان کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا، ایسی کون سی نیکی ہے؟ وہ نیکی ایسی ہوتی، یعنی نیکی کا پھل ایسا ہوتا ہے۔ حارثہ بن نعمان اپنی والدہ کے ساتھ بہت ہی اچھا سلوک کرنے والوں میں سے تھے۔ سوچیے، حضرت اسماء بن ابی بکر رضی اللہ عنہ تعالیٰ کی روایت ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں میری والدہ جو مشرقہ تھے مکے سے سفر کر کے میرے پاس مدینہ میں آئیں۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ معلوم کیا اور پوچھا، میری والدہ آئی ہیں اور مجھ سے ملنا چاہتی ہیں۔ مطلب انہوں نے مکہ سے سفر کیا اور چونکہ آپ مدینہ میں تھے تو مدینہ تک آئیں۔ پھر انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا مسئلہ کیا ہے؟ تو پوچھا کہ میری والدہ آئی ہیں اور مجھ سے ملنا چاہتی ہیں، کیا میں اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کر سکتی ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارشاد ہوا، ہاں اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کرو، کیونکہ اس وقت تو وہی مطلب اسلام کے لیے لڑائی ہو رہی تھی۔ تو اب پوچھا، مجھے صحیح معلوم نہیں ہے، ہو سکتا انہوں نے اسلام نہ قبول کیا ہو، تو اسی لیے آپ نے پوچھا ہو، کیونکہ میری والدہ مکہ سے ہجرت کر کے آئی ہیں۔ اب چونکہ مجھے یہ نہیں معلوم اتنا جو بات صحیح ہے، اگر مسلمان ہوتی، اگر ایمان لائی ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے کی ضرورت نہیں تھی، بھائی چلو والدہ آئی ہیں، اس میں کوئی اور بات نہیں ہو، تبھی پوچھا۔ تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا تعالیٰ فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عورت پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا شوہر کا ہے۔ میں نے دریافت کیا، مرد پر سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کی ماں کا ہے۔ دیکھیے، اگر شادی شدہ لڑکی ہے تو اس کا کس کا شوہر کا ہے، اور اگر لڑکا شادی شدہ ہے تو اس نے کہا کس کا حق ہے؟ ماں کا ہے۔ اب سوچئے، ماں کا ہے، اور یہاں عورتیں ہوتی ہیں میں ہم میرا شوہر میرا میاں کرتی ہیں۔ سوچئے، لڑکا بھی گناہ گار بنا، خود تو گناہ، اسی لیے عورتیں کہتے ہیں سب سے زیادہ عورتیں جہنمی ہوگی، عورتوں مردوں کو جہنم کھینچ کے لے جائیں گی۔ حضرت ابو بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے، ایک صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہے، عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایک بہت بڑا گناہ کر دیا ہے، تو کیا میری توبہ قبول ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا وہ تمہاری ماں زندہ ہیں؟ انہوں نے عرض کیا، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تمہاری کوئی خالہ ہے؟ عرض کیا، جی ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اللہ تعالیٰ ان کی وجہ سے تمہاری توبہ قبول فرمائے گا۔ صلہ رحمی میں یہ بات شامل ہے کہ آدمی اپنی کمائی سے رشتہ داروں کو مالی خدمت کرے، یا وہ اپنے وقت کا کچھ حصہ ان کے کاموں میں لگائے، یعنی مالی حالت سے خدمت کرو اپنے رشتہ داروں میں، یا اپنا ٹائم انہیں دو اور ان کی خدمت کے، ان کی ضرورتوں کے لیے اپنا وقت دو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت ہے کہ میں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ اپنے مہمان اکرام کرے، اور جو شخص اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے وہ صلہ رحمی کرے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ جو اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے بھلائی کی بات کرے، ورنہ خاموش رہے۔ سمجھے؟ حضرت انیس بن ملک رضی اللہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے روزق میں فراخی ہو، اس کی عمر درازی ہو، اس کو چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے۔ حضرت سید بن زید سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک یہ رحم یعنی رشتہ داری کا حق اللہ تعالیٰ کے نام رحمان سے لیا گیا ہے، یعنی جو رشتہ داروں سے مطلب رشتہ داروں سے جو رحم کرتا ہے، دیکھیں اس میں کیا بتایا کہ بے شک یہ رحم رشتہ داری کا حق اللہ تعالیٰ کے نام رحمان سے لیا گیا ہے، یعنی جو رشتہ دار کو پہ رحم کرتا ہے اللہ نے اس میں رحمان مطلب اللہ کے نام سے رحمان کے لیا گیا، یعنی یہ رشتہ داری رحمان کی رحمت کی ایک شاخ ہے، جو اپنے رشتہ داری کو توڑے گا اللہ تعالیٰ اس پر جنت حرام کریں گے۔ حضرت عبداللہ بن رضی اللہ عنہ تعالیٰ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درود شریف پڑھ لیجئے گا، وہ شخص
सिला रहमी करने वाला नहीं है जो बराबरी का मामला करे, यानी दूसरे के अच्छे बर्ताव करने पर उसके साथ अच्छा बर्ताव करे। यानी किसी ने मेरे साथ अच्छा बर्ताव किया तो हम भी उसका अच्छा बर्ताव का सिला रहमी है, लेकिन वो इसको सिला रहमी नहीं करने, वो तो शख्स दूसरे के ताल्लुक़ रहमी करने पर ही सिला रहमी है। मतलब दूसरे से जिससे हमारे पास नहीं कोई चीज़ हमारे नहीं किया हम उसके साथ करें तो सिला रहमी है। हज़रत अल्लामा बिन खारजा रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने निस्बत का इल्म हासिल करो जिसके ज़रिए तुम अपने रिश्तेदारों से सिला रहमी करिए। हज़रत अबू ज़ुरैर रज़ियल्लाहु फरमाते हैं, मुझे मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 7 बातों का हुक्म फरमाया। मुझे हुक्म फरमाया मैं गरीबों और मिस्कीनों से मोहब्बत रखूं और उनसे क़ुर्बत करूं। मुझे हुक्म फरमाया दुनिया में उन लोगों पर नज़र रखूं जो दुनिया और सामान मुझसे नीचे हैं दर्जे के हैं, और उन पर नज़र रखूं जो मुझसे ऊपर हैं दर्जे के हैं। मुझे हुक्म फरमाया मैं अपने रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करूं अगरचे वो मुझसे मुँह मोड़ लें। मुझे हुक्म फरमाया मैं किसी मैं किसी से कोई चीज़ न मांगूं। मुझे हुक्म फरमाया मैं हक बात कहूं और लोगों के लिए कड़वी हो, क्यों नहीं हक बात हो, बेशक वो क्यों नहीं वो कड़वी हो। मुझे हुक्म फरमाया मैं अल्लाह ताला के दीन और उसके पैगाम को जाहिर करने में किसी मलामत करने वाले के मलामत को ना दौड़ूं। मुझे हुक्म फरमाया मैं ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कसरत से पढ़ूं, क्योंकि यह कलमा खजाने के अर्श से नीचे है। कौन बता रहा है? ये हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको हुक्म दिया। मतलब ये है कि जो शख्स कलमा पढ़ने का मामूल लगता है उसके लिए नहायत आला दर्जे का सवाब महफूज है। हज़रत ज़ुबैर बिन मुज़ीन रिवायत है कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाते हुए सुना, रिश्तेदारों से बदसलूकी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। कता रहमी अल्लाह ताला के नज़दीक इतना सख्त गुनाह है। मतलब जो लोग मुँह फेर लेते हैं, ऐंठ जाते हैं कि अरे हमारा नहीं कोई है, हमारा नहीं कोई काम है, कितना भी करते लो फिर भी इसी कहते कता रहमी, उनकी गुनाह की गंदगी के साथ कोई जन्नत में न जा सकेगा। जब उसको सज़ा देकर पाक कर दिया जाएगा और उसको माफ़ कर दिया जाएगा तो वो जन्नत में जाएगा। हज़रत अबू रज़ियल्लाहु की रवायत है एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बाज़ रिश्तेदार में उनसे ताल्लुक़ जोड़ता हूँ तो मुझसे ताल्लुक़ तोड़ते हैं। यानी हम उनसे ताल्लुक़ जोड़ते हैं, मुझसे ताल्लुक़ तोड़ते तो मैं उनके साथ अच्छा सलूक करता हूँ, वो मेरे साथ बदसलूकी करते हैं। मैं उनसे जातियों को बर्दाश्त करता हूँ और मेरे साथ जहालत से पेश आते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जैसा तुम कह रहे हो अगर ऐसा है तो गोया तुम उनके मुँह में गरम राख झोंक रहे हो, और जब तक तुम इस खूबी पर कायम रहेगा तुम्हारे साथ हर वक्त अल्लाह ताला की तरफ से एक मददगार रहेगा। यानी अगर कोई हमारे साथ बदसलूकी, हम फिर भी उसके साथ अच्छा बर्ताव कर रहे हैं, फिर वो धक्का देकर मार भगा रहा है, फिर ये कर रहा है, फिर मुड़ रहा है, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला ने क्या कहा कि समझ लो कि तुम उस पर गरम राख छोक रहे हो, क्योंकि शैतान तो बहकाता है। और अल्लाह ताला ने कहा तुम्हारे साथ हर वक्त एक फरिश्ता लगा दे तो तुम बहका। चलिए, आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप मेरे इस चीज़ को समझिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। हम और बहुत सी वीडियो डाल चुके हैं, प्लीज़ मदद करिए। आप लोगों के हम शुक्रगुजार हैं, हमारी मदद करिए। चलिए दुआ मारते हैं। तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू सुभान रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून सलामुन अलल मुरसलीन रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन शुरअ रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहुल मुल्कु वल हम्दु ला इलाहा इल्लल्लाह रसूलुल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना अल्लाहुम्मा इग़फ़िरली वरहमनी वआफ़िनी वहदीनी वरज़ुक़नी वजबुरनी वरफ़अनी या मुक़ल्लिब कुल्लि रसूल। अल्लाह हमें ज़िक्र करने वाले, शुक्र करने वाले अल्लाह ताला हम सब की गुनाह खताओं को माफ़ कर दे। अल्लाह ताला हम सब की मग़फ़िरत, अल्लाह ताला हम सबको अपने अमान में, अल्लाह ताला हमको सबको हिदायत पाने वालों में से बना दे और अल्लाह ताला हम सबको नेक और सालेह बना दे। सुम्मा आमीन।